पारा चनार की सूरत हाल पर कराची में 6 मुकामात पर धरने, मेन एमए जिना रोड, नुमाइश चुरंगी, अबुल हसन अस्फहानी रोड, सुपर हाईवे, अब्बास टाउन, नाज़िमाबाद 5 स्टार चुरंगी की सड़कें बंद, ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना, मुसाफिरों को तकलीफ से बचाने के लिए ट्रैफिक प्लान जारी, ट्रैफिक को अंदरून शहर के इलाकों में डायवर्जन दे दी गई। जिला कुरम में 80 रोज से रास्तों की बंदिश पर मामलात जिंदगी बुरी तरह मुतासिर। अद्वियात न पहुंचने से पारा चनार के अस्पतालों से मुसलसल अमवात की इतलात, लोग फाका कशी पर मजबूर। अबतर सूरत हाल के खिलाफ पारा चनार में शहरियों का शदीद सर्द मौसम में प्रेस क्लब के बाहर धरना बदस्तूर जारी। ग्रैंड अम जिरगा फरीकैन से मुज़ाकरात मुकम्मल होने के बावजूद किसी हतमी फैसले तक न पहुंच सका। कुरम के शहरियों को दरपेश मुश्किलात का बखूबी एहसास है। सूबाई हुकूमत आवाम की मुश्किलात को कम करने और इन्हें रिलीफ देने के लिए तमाम वसाइल बरवकार ला रही है। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कहते हैं, उम्मीद है जल्द कुरम के मसले का पुरअमन हल निकल आएगा और वहाँ जिंदगी मामूल पर आ जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की खुसूसी हिदायत पर सूबाई हुकूमत की हेलीकॉप्टर सर्विस जारी। तर्जुमान के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ 145 अफराद को एयर ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम की गई। बच्चों के लिए दूध के पैकेट्स भी पारा चनार भेज दिए गए। सर्दी बढ़ते ही गैस प्रेशर में कमी से अवाम को मुश्किलात। लाहौर, पेशावर, मुल्तान, रहीम यार खान समेत मुख्तलिफ शहरों में गैस लोड शेडिंग में इजाफा। शहरी और मज़ाफाती इलाकों के लोग परेशानी में मुब्तला, दही इलाकों में गैस मुकम्मल तौर पर गायब, अवाम को शदीद मुश्किलात का सामना। वज़ीर आज़म के मौसम सरमा में घरेलू सारिफिन को गैस की बिला ताअत्तुल फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। घरेलू सारिफिन को गैस सप्लाई में कमी की शिकायत पर नोटिस। गैस सप्लाई के हवाले से जायजा इजलास में मसले के मुस्तकिल हल के लिए सिस्टम की शनाख्त में इस्लाहात लाने की हिदायत। कहा, घरेलू सारिफिन को गैस की फराहमी हुकूमत की अवलीन तरजीह है। हुक्काम ने ब्रीफिंग में बताया, घरेलू सारिफिन को सुबह 5 बजे से रात 10 बजे तक गैस फराहम। पावर सेक्टर को गैस डिमांड के मुताबिक दी जा रही है। मुल्क की तमाम गैस फील्ड्स फाल हैं। SNGPL की शिकायत हल करने की शरह 93%, जबकि SSGC की शरह 79% है। सिस्टम में सरप्लस RLNG होने से गैस लोड मैनेजमेंट में पिछले साल की निस्बत बेहतरी आई। मुल्क भर में सर्दी की शदीद लहर, स्कर्दू में पारा -11, ज़ियारत में -5 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया। कलात में -4, कोयटा में दर्जा हरारत -3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। इस्लामाबाद और पेशावर 6, लाहौर 9 और कराची में दर्जा हरारत 11 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। लाहौर शहर के तमाम इलाकों में बारिश, ठंडी हवाएं चलने से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। महकमे मौसमियात के मुताबिक कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, शुमाल मशरकी पंजाब, वालाई खैबर पख्तूनख्वा, मरी, गलियात और गिरदुनवा में चंद मकामात पर हल्की बारिश का इम्कान। वज़ीर आला मरियम नवाज का शुमाली वज़ीरिस्तान में शहीद होने वाले मेजर मोहम्मद उवैस को खिराज अक़ीदत, सोगवार ख़ानदान से दिली हमदर्दी और इज़हार ताज़ियत करते हुए कहा, मेजर मोहम्मद उवैस जैसे बहादुर जवान कौम का फ़ख्र हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम मुत्तहिद और पाक फ़ौज के साथ है। बिलावल भुट्टो ने कहा, दहशत गर्द कौम समेत पूरी इंसानियत के दुश्मन हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस के हौसले बुलंद और कौम का आज़म गैर ढूंढोगे अगर मुल्कों मिलने के नहीं नायाब है हम। आलम इस्लाम की पहली खातून वजीर आजम और दुख्तर मशरे बेनज़ीर भुट्टो शहीद की 17वीं बरसी आज मनाई जा रही है। 2 बार पाकिस्तान की वजीर आजम बनने वाली बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी जिंदगी में सियासी मुखालफिन के साथ साथ जनरल ज़िया और जनरल मुशर्रफ की आमरीतों का मुकाबला किया। 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी लियाकताबाद जंग में वापसी पर जानलेवा हमले में जामे शहादत नोट दुनिया से रुखसत हुई तो लाड़काना में शहीद बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पर कारकुनों और रहनुमाओं की आमद का सिलसिला जारी। सदर सरदारी, बिलावल भुट्टो, बख्तावर भुट्टो और आसफा भुट्टो नौडेरो पहुंच गए। शहीद बीबी की बरसी के जलसे के इंतजामात मुकम्मल। शहीद बीबी हम सब के लिए मशले राह, नजरिया आज भी जिंदा है। शहीद बेनज़ीर भुट्टो उम्मीद, इस्तकामत, जमहूरियत और इंसाफ के उसूलों से गैर मुतज़लज़ल वाबस्तगी का पैकर थीं। सदर आसिफ अली जरदारी का पैगाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, बीबी शहीद जमहूरियत के अलमबरदार और मफाहमत की मजबूत हामी थी। मिसाक़ जमहूरियत बेनज़ीर भुट्टो शहीद की सियासी समझ बूझ का सबूत है। बिलावल भुट्टो वालिदा की मीरास को आगे बढ़ाने के लिए पुराज़म। पैगाम में कहा, बेनज़ीर भुट्टो की ज़िंदगी जुर्रत, इस्तकामत और पाकिस्तानियों के लिए अमीन की अलामत थी। बीबी का ख्वाब था हर शहरी को बराबरी के मौक़े और वसाइल तक रसाई हो। शर्जील इनाम मेमन ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को विजनरी रहनुमा, जमहूरियत के अलमबरदार। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ आज दिन 2:30 बजे अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे।
ملک کی سلامتی اور دہشت گردی کے خلاف اقدامات اور دیگر امور پر بریفنگ دی جائے گی۔ ملٹری کورٹس نے سانحہ 9 مئی میں ملوث مزید 60 ملزمان کو سزائیں سنا دی۔ حسان خان نیازی کو 10 سال قید بمشقت، میاں عباد فاروق کو 2 سال، میاں محمد اکرم عثمان کو 2 سال قید بمشقت، بریگیڈیئر ریٹائرڈ جاوید اکرم کو 6 سال قید بمشقت، گروپ کیپٹن ریٹائرڈ وقاص احمد محسن کو 2 سال قید بمشقت کی سزائیں سنائی گئیں۔ ملزمان جناح ہاؤس لاہور، GHQ راولپنڈی، PF بیس میاں والی، ISI آفس فیصل آباد، اسکاؤٹس کوارٹرز دیر اور دیگر فوجی تنصیبات پر حملوں میں ملوث تھے۔ سانحہ 9 مئی میں ملوث تمام 85 ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی کا عمل مکمل۔ PTI نے ملٹری کورٹس میں سویلین کا ٹرائل غیر آئینی قرار دے دیا۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کہتے ہیں معاملہ سپریم کورٹ میں ہے، ملٹری ٹرائل کورٹ ان لوگوں کا ہونا چاہیے جو باوردی یا ریٹائر ہوں۔ اپوزیشن لیڈر عمر جیوب بولے کسی کا گلا دبانے سے آپ کہیں اس کی سانس کنٹرول ہو گئی، ایسا نہیں ہو سکتا۔ سویلین کا ٹرائل سویلین عدالتوں میں ہونا چاہیے، ملٹری کا ادارہ بطور عدلیہ فنکشن نہیں کر سکتا۔ شیخ وقاص اکرم بولے سویلین کا ٹرائل کسی صورت ملٹری کورٹس میں نہیں کیا جا سکتا۔ 9 مئی کے فیصلے عجلت میں نہیں کیے گئے، پاکستان میں کچھ بھی ماورائے آئین یا قانون نہیں ہو رہا۔ وزیر اطلاعات عطاءاللہ تارڑ کہتے ہیں ٹرمپ کی ٹیم کا ایک سیاسی بیانیہ ضرور ہے مگر ریاست کی بات الگ ہوتی ہے۔ کسی اور ملک میں 9 مئی جیسا واقعہ ہوتا تو سخت سزائیں ہوتی۔ امریکہ برطانیہ میں کسی ملٹری ہیڈ کوارٹرز پر ایسا حملہ ہوتا تو وہاں قیادت کی جانب سے قیامت برپا ہوتی۔ امریکہ میں بھی ملٹری کورٹس موجود ہیں، وہاں بھی ملٹری کورٹ سے سزائیں ہوتی ہیں۔ مذاکرات کا مقصد یہ نہیں تھا کہ کسی کے کیسز ختم کر کے اسے رہا کیا جائے۔ PTI کی حکومت کو 31 جنوری تک مذاکرات مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن۔ بانی PTI سمیت تمام سیاسی اسیروں کی رہائی 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ۔ مذاکراتی کمیٹی کے اڈیالہ جیل میں بانی چیئرمین سے ملاقات، میڈیا سے گفتگو میں صاحبزادہ حامد رضا نے کہا بانی نے سول نافرمانی تحریک جاری رکھنے کو کہا۔ بانی چیئرمین ملک کی خاطر خود سے ہوئے ناروا سلوک کو معاف کرنے پر تیار۔ بانی نے علی امین کو کرم کا مسئلہ پرامن طریقے سے حل کرنے کا کہا۔ بانی PTI کے بیانات نہیں، کمیٹی کے تحریری مطالبات دیکھیں گے۔ PTI جانتی ہے جیلوں سے نکالنے کا قانونی طریقہ ہے۔ نولی کے سینیٹر ریحان صدیقی کہتے ہیں آئندہ بھی مذاکراتی کمیٹی کو بانی PTI سے ملاقات کی سہولت دیں گے۔ بانی PTI سے بات چیت میں نواز شریف کی منظوری شامل ہے۔ پاکستان کی پالیسیز کسی رچرڈ گرینل کے ٹویٹس پر نہیں بنتی۔ موجودہ حالات میں پورا سچ نہیں بولا جا رہا، ایک سیاسی جماعت ایک فرم ہائر کر کے اپنے ملک کے خلاف سازش کر رہی ہے۔ میاں جاوید لطیف کی لاہور میں پریس کانفرنس، کہا اگر ہمیں کوئی ڈکٹیٹ کرے گا تو ہم سب متحد نظر آئیں گے۔ غزہ سمیت دیگر اسلامی ممالک میں ہلاکت کے خلاف کسی کو انسانی حقوق یاد نہیں آئے۔ نواز شریف کے خلاف سازشیں کی گئیں لیکن انہوں نے کبھی سول نافرمانی کی کال نہیں دی۔ FIA منی لانڈرنگ کے مقدمے میں بڑی پیش رفت، لاہور کی اسپیشل عدالت نے مونس الہی کی دوبارہ گرفتاری کے لیے اقدامات کا حکم دے دیا۔ تحریری حکم نامے میں کہا پرویز الہی کی بریت کی درخواست پر نوٹس جاری، فریقین سے دلائل طلب کر لیے، مزید سماعت 20 جنوری کو ہوگی۔ پنجاب میں ملکی تاریخ کا سب سے بڑا زرعی گریجویٹ انٹرنشپ پروگرام ینگ ایگریکلچر گریجویٹ کو ماہانہ 60,000 اسکالرشپس بھی ملیں گی۔ 9 ارب سے بجلی سے چلنے والے 8,000 زرعی ٹیوب ویلز کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے کا بھی پروگرام۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کاشتکاروں کی خوشحالی اور زرعی پیداوار میں اضافے کو اولین ہدف قرار دے دیا، کہا پنجاب حکومت کاشتکاروں کو تنہا نہیں چھوڑے گی۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کی طبیعت ناساز، ڈاکٹرز نے مکمل آرام کا مشورہ دے دیا۔ سیاسی سرگرمیوں سے گریز کی ہدایت، کارکنان میں تشویش، سوشل میڈیا پر دعاؤں کی اپیل۔ وبائی امراض سے بچاؤ اور ان پر قابو پانے کے لیے ہر دم تیار رہنا ضروری۔ حکومت پنجاب شعبہ صحت کی استعداد کار بڑھا رہی ہے، سب سے زیادہ صحت پر کام کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا وبائی امراض سے بچاؤ کی تیاری کے عالمی دن پر پیغام، کہا شہری صحت سے متعلق ذمہ داریوں کو سنجیدگی سے نبھائیں۔ وبائی امراض کسی علاقے تک محدود نہیں رہتے بلکہ پوری دنیا کو متاثر کرتے ہیں۔ ملک میں پولیو کے مزید 2 کیسز رپورٹ، مجموعی کیسز کی تعداد 67 ہو گئی۔ رواں سال ٹانک سے پولیو کا چوتھا اور کشمور سے دوسرا کیس رپورٹ ہوا۔ پنجاب میں نئے اسکولوں کی رجسٹریشن اسکول بسوں کی پالیسی سے مشروع، 50% بچوں کے لیے بسیں شروع کرنے کا عدالتی حکم پر عمل درآمد کیوں نہیں ہوا؟ جسٹس شاہد کریم کا
स्मॉग के तदारुक के लिए दायर दरख्वास्तों पर समात में इस्तफसार। रिमार्क्स ये सेक्रेटरी स्कूल्स ने अदालती अहकामात की रोशनी की खिलाफ वर्जी की। लाहौर हाईकोर्ट की 30 दिसंबर तक पॉलिसी रिपोर्ट जमा करवाने की हिदायत। लाहौर में नवाज शरीफ के पोते जैद नवाज की शादी की तकरीबात। नवाज शरीफ आज दिन 3 बजे गैर मुल्की मेहमानों को ज़ोहराना देंगे। शरीफ फैमिली के अमेरिका, भारत, बरतानिया और इटली के गैर मुल्की मेहमान लाहौर पहुंच गए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज समेत शरीफ फैमिली भी शरीक होगी। लियाकतपुर के सैकड़ों देहातों को सैराब करने वाली नहर अब्बासिया में 50 फीट चौड़ा शगाफ पड़ गया। सैकड़ों एकड़ रकबा ज़ेरिआब गंदम और गमात की तैयार फसल तबाह, करोड़ों रुपए की फसल जाया होने का खदशा। महकमे अनहार के अफसरान ख्वाब खरगोश में मुब्तला, इलाका का नाहिल अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। कराची में 2 रोज के लिए दफा 144 नाफिज। पाबंदी का इत्तलाक 31 दिसंबर से 1 जनवरी 2025 तक होगा। नए साल के मौके पर हवाई फायरिंग और आतिशबाजी पर पाबंदी आयद। कमिश्नर कराची का खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का इंदिया।